आज हम स्टडी करेंगे फूड एंड एनर्जी के बारे में। फूड यानी कि खुराक और एनर्जी कहा जाता है ताकत को। जब हम खाना खाते हैं तो उससे हमारे अंदर एनर्जी आती है, हमारे अंदर ताकत आती है। फूड यानी कि खुराक जो है वो कौन खाते हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी कि जानदार। जैसे कि यहाँ पर हम अपने सामने इस तस्वीर में ले आए हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी कि जानदारों को। तो अगर हम एनिमल्स की बात करें, जैसे कि इस तस्वीर में हम देख रहे हैं काऊ को यानी कि गाय को, तो जो गाय है वो भी जानदार है। इसी तरह से अगर हम अपनी बात करें ह्यूमन यानी कि इंसान, वो भी जानदार हैं। तो जो जानवर हैं वो भी क्या कर रहे हैं? खुराक खाते हैं। और जैसे कि यहाँ पर इस तस्वीर में हम देख रहे हैं मुर्गियों को, तो जो मुर्गियाँ हैं वो भी दाना खाती हैं, वो भी क्या कर रही हैं? अपनी खुराक ले रही हैं। तो हमने देखा कि जानदार जो हैं, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, वो क्या करते हैं? ईट फूड यानी कि खाना खाते हैं। खाना किस लिए खाते हैं? ताकि उन्हें ताकत मिले। ताकत मिलेगी तो फिर वो काम कर सकेंगे, चल फिर सकेंगे। हमें एनर्जी की ज़रूरत क्यों होती है? ताकत की ज़रूरत क्यों होती है? क्योंकि जो एनर्जी है उससे हमें मदद मिलती है कि हम ग्रो कर सकें यानी कि बढ़ सकें। जैसे कि हम पहले क्या होते हैं, एक छोटा बच्चा और एक बच्चे से जो है बड़े होकर, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक बच्चा है, एक बेबी बॉय है, और वो क्या हुआ है? बड़ा हुआ है। बड़ा हुआ है यानी कि ग्रो किया है। फिर क्या होता है कि जब हम बड़े होते हैं उसके अलावा भी जब हम चलते फिरते हैं, हम काम करते हैं, यानी कि यहाँ पर हम लिख रहे हैं कि टू वर्क यानी कि हम काम करते हैं। इसके अलावा टू थिंक यानी कि हम सोचते हैं। और इसके अलावा हम कह रहे हैं कि एंड टू प्ले यानी कि हम खेल रहे हैं। जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अगर हमने खेलना है, हमें चलना है, हमें सोचना है, इन सारे कामों के लिए एनर्जी यानी कि ताकत की ज़रूरत होती है। और ताकत जो है, एनर्जी आती है फूड से, खुराक से, और हम मुख्तलिफ तरह की चीज़ें खाते हैं। जैसे कि अगर हम बात कर लें मिल्क की यानी कि दूध या दूध से बनी हुई अशिया की, तो जैसे इस तस्वीर में हम देख रहे हैं दूध और दूध से बनी हुई अशिया यानी कि मक्खन है, पनीर है, दही है, ये सब चीज़ें जो हैं वो दूध से बनी हुई हैं। और दूध जो है वो हमारी खुराक का एक अहम हिस्सा है। जैसे आपने देखा होगा ख़ास तौर पर जो छोटे बच्चे हैं उनकी खुराक का ज़्यादातर जो हिस्सा है वो क्या है? वो दूध है। और दूध जो है वो पीना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये हमारी बोन्स को यानी कि हमारी हड्डियों को हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाता है, यानी कि इन्हें मजबूत बनाता है। यानी हमारी हड्डियों के लिए और हमारी ग्रोथ के लिए, यानी हमें बढ़ने के लिए। जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ से अगर हम देखें तो अब जब एक पूरा मर्द है उसका कद अगर हम देखें तो वो एक बच्चे से काफ़ी बड़ा होता है, क्योंकि वो ग्रो किया है, क्योंकि उसकी हड्डियाँ जो हैं वो भी बड़ी हैं। तो मिल्क जो है वो बहुत ज़रूरी है हमारी ग्रोथ के लिए, यानी हमारी नशोनुमा के लिए। अब जो हम खाना खाते हैं उसमें से कुछ खाना जो है वो हमें पौधों से हासिल होता है। जैसे यहाँ पर हमने लिखा वी गेट सम फूड फ्रॉम प्लांट्स। जैसे हमें पौधों से क्या हासिल होता है? ग्रेन फूड यानी कि जो अनाज है। जैसे यहाँ पर हम अपनी तस्वीर, अपने सामने तस्वीर ले आए हैं, इसमें हम देख रहे हैं अनाज को, जिसमें गंदुम आता है, दालें आती हैं। गंदुम से जो है वो ब्रेड भी बनती है यानी कि डबल रोटी। इसके अलावा चावल हैं, मुख्तलिफ तरह की दालें हैं, ये सारी की सारी किस में आती हैं? ग्रेन्स में। ग्रेन्स जो है वो भी बहुत ज़रूरी हैं। क्यों ज़रूरी हैं? क्योंकि इसकी वजह से, इनके खाने से हमारी जो बॉडी है, हमारा जो जिस्म है, वो सही तरीके से काम करता है। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है कीप्स आवर बॉडी वर्किंग एफिशिएंटली, यानी कि हमारी जो बॉडी है, हमारा जो जिस्म है,
وہ اس طرح کے اناج کھانے سے صحیح کام کرتا ہے، اچھے طریقے سے کام کرتا ہے۔ اور یہ جو اناج ہیں یہ ہمیں ملتے ہیں پودوں سے، یعنی کہ پلانٹ سے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی فروٹس ہیں، جتنے بھی پھل ہیں وہ، اور جتنی بھی ویجیٹیبلز ہیں یعنی کہ جتنی بھی سبزیاں ہیں، یہ سب بھی ہمیں ملتی ہیں فروٹس سے، یعنی کہ سوری پلانٹ سے، یعنی کہ پودوں سے، یعنی کہ جو فروٹ ہیں، جو پھل ہیں۔ جیسے کہ یہاں پر ہم اپنے سامنے تصویر لے آئے ہیں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں مختلف پھل، جس میں ہم دیکھ رہے ہیں سیب کو، سٹرابری کو، آڑو کو، ناشپاتی کو، اسی طرح سے لیمو ہے، کیلا ہے، انگور ہے۔ یہاں پر بھی ہم سیب کی قسم دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے یہ ناشپاتی ہے۔ اسی طرح سے اب اگر ہم ویجیٹیبلز یعنی کہ سبزیوں کی بات کریں تو یہاں پر ہم مختلف سبزیاں اپنے سامنے لے آئے ہیں، جن میں سے بہت ساری سبزیاں جو ہیں وہ آپ نے کھائی ہوں گی، جیسے ٹماٹر ہے، اس کے علاوہ بینگن ہے، آلو ہے، شملہ مرچ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر گاجر موجود ہے، مٹر موجود ہے، یہاں پیاز ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کھیرا ہے، گوبھی ہے، ساتھ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کدو جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ سب مختلف سبزیاں ہیں۔ تو جو پھل ہیں وہ اور جو سبزیاں ہیں یہ سب ہمیں پودوں سے حاصل ہوتے ہیں، یعنی یہ وہ خوراک ہے جو کہ ہمیں پودوں سے ملتی ہے۔ اور یہ جو فروٹ ہیں اور ویجیٹیبل یعنی پھل اور سبزیاں، ان میں مختلف طرح کے وائٹامنز موجود ہوتے ہیں۔ اور یہ جو وائٹامنز ہیں اگر ہم ان کی بات کریں تو یہ بہت ہی ضروری اور بہت ہی اہم ہوتے ہیں ہماری ہیلتھ کے لیے، یعنی کہ ہماری صحت کے لیے۔ تو یہ تو دیکھا ہم نے کہ وہ خوراک جو ہمیں پودوں سے حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو فوڈ ہے، جو خوراک ہے، وہ ہمیں جانوروں سے بھی حاصل ہوتی ہے، جیسے کہ یہاں پر اس تصویر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جانوروں سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے۔ جانوروں سے ہمیں گوشت حاصل ہوتا ہے، اور پھر اس گوشت سے ہم کیا کرتے ہیں؟ مختلف طرح کے کھانے پکاتے ہیں، جیسے گوشت کا آپ سالن بھی بناتے ہیں، آپ گوشت کے کباب بھی بناتے ہیں، روسٹ کر کے بھی کھاتے ہیں۔ تو کیا ہے؟ یہ سب وہ خوراک ہے جو کہ کس سے بن رہی ہے؟ گوشت سے۔ اور گوشت کس سے حاصل ہوتا ہے؟ اینیمل سے، یعنی کہ جانوروں سے۔ جیسے یہاں پر ہم اپنے سامنے کاؤ کو دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ گائے کو۔ اور جو میٹ ہے یعنی کہ جو گوشت ہے اس سے انرجی ملتی ہے، یعنی کہ جو میٹ ہے، ویسے بھی ہم نے بات کی کہ جو بھی ہم کھانا کھاتے ہیں، خوراک کھاتے ہیں، اس سے ہمیں انرجی ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، تاکہ ہم اپنے کام کر سکیں، ہم گرو کر سکیں۔ یہاں سے جو انرجی ملتی ہے وہ خاص طور پر کس لیے استعمال ہوتی ہے؟ جس سے ریپیئر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو، جیسے یہاں پر ہم نے لکھا ہے وچ ریپیئرز اٹ سیلف، یعنی کہ اگر آپ کو کہیں چوٹ لگ جائے تو پھر وہاں پر کیا ہوگا؟ دوبارہ سے ویسے سیلز آ جائیں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ زخم ہوتا ہے وہ بھر جاتا ہے، تو اس کے لیے بھی کیا چاہیے؟ انرجی چاہیے، طاقت چاہیے۔ تو وہ انرجی، وہ طاقت جو ہے وہ اس طرح کے کھانے کھانے سے ملتی ہے، جیسے کہ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ جس میں گوشت ہو۔ تو ہم نے دیکھا کہ جب ہم فوڈ کا انٹیک کرتے ہیں، یعنی کہ جب ہم خوراک کھاتے ہیں، تو اس سے ہمیں طاقت ملتی ہے، انرجی ملتی ہے، اور اس سے ہم گرو کرتے ہیں، بڑھتے ہیں، کام کرتے ہیں، سوچتے ہیں، کھیلتے ہیں، مختلف طرح کے کام کر پاتے ہیں، کیونکہ جو ہم نے فوڈ کھائی ہے، خوراک کھائی ہے، اس سے ہمیں انرجی ملی، طاقت ملی، اور ہم کام کرنے کے قابل ہوئے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے اسٹڈی کیا فوڈ اینڈ انرجی کے بارے میں۔